BBC ग्लोबल न्यूज बीट के साथ मैं हूं शुमाइला खान। पेशावर के मारूफ किस्सा ख्वानी बाजार की गली कूचा रिसालदार में शिया मसलक की मरकजी जामे मस्जिद में नमाज जुम्मे के दौरान होने वाले हमले में कम से कम 56 अफराद हलाक जबकि दर्जनों अफराद जख्मी हुए हैं। फिलवक्त किसी ग्रुप ने धमाके की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। वजीर आजम इमरान खान के तर्जुमान ने कहा है कि वो हमले की शदीद मजम्मत करते हैं। यूक्रेन में जंग का मतलब है कि नेटो की कार्रवाइयाँ यूरोप में तेज हो रही हैं। नेटो ने अपनी सरहदों की निगरानी के लिए खुसूसी एयरबोर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम वाले जहाज पोलैंड भेजे हैं जो रूसी सरगर्मियों की निगरानी कर सकते हैं। एक पायलट मेजर डाइबल्स ने कहा, इस मिशन का चैलेंज ये है कि हम यूरोप में अपने ही बैकयार्ड में हैं। अगर ये कहीं और होता तो हम इतने एंग्शियस ना होते। वीडियो देखने के लिए विजिट कीजिए bbcnews.com। BBC पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रावलपिंडी टेस्ट के पहले दिन 245 रन बनाए थे और उसका एक खिलाड़ी आउट हुआ था। इमामुल हक ने अपनी पहली टेस्ट सेंचुरी स्कोर की। वो 132 और अजहर अली 64 रन पर नॉट आउट हैं। इंग्लैंड के इलाके नॉटिंघम शायर के एक फोर्ड में कारों के फंसने की वीडियोस दुनिया भर में लाखों अफराद देख चुके हैं। फोर्ड नदी या दरिया में उस जगह को कहते हैं जहाँ पानी होने के बावजूद उसे पार किया जा सकता हो। फोर्ड पे फिल्मिंग करने वाले बेन ग्रेगरी की वीडियोस ने तकरीबन 40 मिलियन व्यूज हासिल किए। वो कहते हैं, मैंने यहाँ गाड़ियों को तैरते देखा है। आप सोचते हैं कि वो ऐसा क्यों करते हैं? दूसरी तरफ लोगों को इस तरह की नाकामी देखना अच्छा लगता है। ये इंसानी फितरत है। BBC उर्दू के फेसबुक पेज पर बताएं कि क्या आप वक्त बचाने के लिए खतरनाक मकाम पर गाड़ी चला लेते हैं। BBC इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सरबराह राफेल ग्रोसी ने कहा है कि यूक्रेन के सबसे बड़े न्यूक्लियर पावर स्टेशन पर रूसी फौजियों के कब्जे के नतीजे में तापकारी मवाद का इखराज नहीं हुआ है। वाज़ेह है कि ज़ैपोरिज़िया कॉम्प्लेक्स में गोलाबारी के दौरान आग भड़क उठी थी। मिस्टर ग्रोसी ने कहा कि ये खुशकिस्मती है कि रिएक्टर को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। बरतानिया में मगरबी यॉर्कशायर के इलाके कैगली में वाक़ तारीखी डॉल्टन मिल्स कॉम्प्लेक्स में जुमेरात को आग लगाने के शुबे में 5 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। वाज़ेह है कि ये इमारत मकबूल सीरीज पीकी ब्लाइंडर्स और डाउनटन एबी के मनाजर फिल्माने के लिए इस्तेमाल की जाती रही है। पुलिस के मुताबिक आतिशज़दगी के वक्त डॉल्टन लेन में कोई भी इमारत के अंदर नहीं था। ग्लोबल न्यूज बीट में मजीद खबरें कुछ देर बाद। BBC ग्लोबल न्यूज बीट के साथ मैं हूं शुमाइला खान। पाकिस्तान ने यूक्रेन में जंग पर यूरोपीय यूनियन और दीगर ममालिक के मुश्तरका बयान को सिफारती आदाब के मुनाफी करार देते हुए कहा है कि इस तरह का बयान नाकाबिले कबूल है। यूक्रेन पर पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई है। वाज़ेह है कि यूरोपीय यूनियन और दूसरे ममालिक ने अपने मुश्तरका बयान में पाकिस्तान से कहा था कि वो यूक्रेन के खिलाफ रूस के फौजी ऑपरेशन की मजम्मत करे। नेटो अलायंस ने यूक्रेन की जानिब से लोगों को रूसी फिजाई हमलों से बचाने के लिए मुल्क पर नो फ्लाई जोन नाफिज करने की अपील को मुस्तरद कर दिया है। नेटो का कहना है कि इससे पूरे यूरोप में जंग छिड़ सकती है। सेक्रेटरी जनरल जेंस स्टोल्टनबर्ग ने कहा है कि नेटो की जिम्मेदारी है कि वो इस बात को यकीनी बनाए कि तनाज़ा दूसरे ममालिक तक ना फैले। BBC माइक्रोसॉफ्ट ने यूक्रेन पर हमले के बाद रूस में अपनी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज की फरोख्त रोक दी है। इदारे ने कहा है कि वो रूस के साइबर हमलों के खिलाफ दिफा के लिए यूक्रेन को साइबर सिक्योरिटी सपोर्ट फराहम कर रहा है। वाज़ेह है कि एप्पल और डेल समेत बड़ी टेक कंपनियों ने भी ऐसे ही फैसले किए हैं। इंडिया की रियासत उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने 2002 में हिंदू युवा वाहिनी बनाई थी। सालों बाद इस विजिलेंटी ग्रुप को मरकजी धारे में कबूलियत मिली। रियासती इंतखाबात से पहले अब ये ग्रुप बीजेपी के हिंदू कौम परस्त एजेंडे को मजीद तकवीत दे रहा है। एक सीनियर मेंबर उदय भान सिंह बोले, हमारे धर्म को कुचला जाएगा, हमको रहने के लिए ही पूरे विश्व के लोग जोड़ लगाएंगे, हिंदू को यहाँ सुजाड़ दिया जाए। ऐसी स्थिति में तो हम अपने आत्मसम्मान के लिए कोई भी हथियार उठा लेंगे। वीडियो देखने के लिए विजिट कीजिए bbcnews.com। BBC क्रिकेट की दुनिया के लेजेंड और शानदार लेग स्पिनर शेन वॉर्न 52 बरस की उम्र में थाईलैंड में अपने विला में दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए हैं। ऑस्ट्रेलवी टीम के साथ 15 साल करियर के बाद 2007 में उन्होंने रिटायरमेंट ली। ताहम 2013 तक वो फ्रेंचाइज T20 खेलते रहे। आयरिश नॉवलिस्ट जेम्स जॉयस के क्लासिक नॉवेल यूलिसिस का एक पुरस्कार और महदूद एडिशन जल्द नीलामी के लिए पेश किया जाने वाला है। इस किताब को टॉमस हार्डी की किताबों के ढेर के साथ एक नामालूम शख्स ने एक चैरिटी बुक स्टोर को अतिया
کیا تھا، جس کے مینیجر کارل اسکاٹ بتاتے ہیں کیونکہ میں کتابوں کے بارے میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا تو میں اسے 1 پاؤنڈ میں فروخت کرنے جا رہا تھا. میرے لحاظ سے یہ اس سے زیادہ میں نہ بکتی. BBC اردو کے فیس بک پیج پر بتائیں کہ آپ کو کتابوں کے نایاب ایڈیشنز میں کتنی دلچسپی ہے. مزید خبروں کے لیے سنتے رہیے گلوبل نیوز بیٹ. BBC گلوبل نیوز بیٹ کے ساتھ میں ہوں شمائلہ خان. نیٹو الائنس نے یوکرین کی جانب سے لوگوں کو روسی فضائی حملوں سے بچانے کے لیے ملک پر نو فلائی زون نافذ کرنے کی اپیل کو مسترد کر دیا ہے. نیٹو کا کہنا ہے کہ اس سے پورے یورپ میں جنگ چھڑ سکتی ہے. سیکرٹری جنرل جینس اسٹالٹنبرگ نے کہا ہے کہ نیٹو کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائے کہ تنازع دوسرے ممالک تک نہ پھیلے. پشاور کے معروف قصہ خوانی بازار کی گلی کوچہ رسالدار میں شیعہ مسلک کی مرکزی جامع مسجد میں نماز جمعہ کے دوران ہونے والے حملے میں کم از کم 56 افراد ہلاک جبکہ درجنوں افراد زخمی ہوئے ہیں. فی الوقت کسی گروپ نے دھماکے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے. وزیر اعظم عمران خان کے ترجمان نے کہا ہے کہ وہ حملے کی شدید مذمت کرتے ہیں. BBC مائکروسافٹ نے یوکرین پر حملے کے بعد روس میں اپنی پروڈکٹس اور سروسز کی فروخت روک دی ہے. ادارے نے کہا ہے کہ وہ روس کے سائبر حملوں کے خلاف دفاع کے لیے یوکرین کو سائبر سیکیورٹی سپورٹ فراہم کر رہا ہے. واضح ہے کہ ایپل اور ڈیل سمیت بڑی ٹیک کمپنیوں نے بھی ایسے ہی فیصلے کیے ہیں. انڈیا کی ریاست اتر پردیش کے چیف منسٹر یوگی آدتیہ ناتھ نے 2002 میں ہندو یووا واہنی بنائی تھی. سالوں بعد اس ویجیلانٹی گروپ کو مرکزی دھارے میں قبولیت ملی. ریاستی انتخابات سے پہلے اب یہ گروپ BJP کے ہندو قوم پرست ایجنڈے کو مزید تقویت دے رہا ہے. ایک سینئر ممبر ادھے بھان سنگھ بولے، ہمارے دھرم کو کچلا جائے گا، ہم کو رہنے کے لیے ہی پورے وشو کے لوگ جوڑ لگائیں گے، ہندو کو یہاں سجاڑ دیا جائے. ایسی استھتی میں تو ہم اپنے آتم سمان کے لیے کوئی بھی ہتھیار اٹھا لیں گے. ویڈیو دیکھنے کے لیے وزٹ کیجیے bbcnews.com. BBC کرکٹ کی دنیا کے لیجنڈ اور شاندار لیگ اسپنر شین وارن 52 برس کی عمر میں تھائی لینڈ میں اپنے ولا میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے ہیں. آسٹریلوی ٹیم کے ساتھ 15 سالہ کریئر کے بعد 2007 میں انہوں نے ریٹائرمنٹ لی، تاہم 2013 تک وہ فرنچائز T20 کھیلتے رہے. آئرش ناولسٹ جیمز جوائس کے کلاسک ناول یولیسس کا ایک پراسرار اور محدود ایڈیشن جلد نیلامی کے لیے پیش کیا جانے والا ہے. اس کتاب کو ٹامس ہارڈی کی کتابوں کے ڈھیر کے ساتھ ایک نامعلوم شخص نے ایک چیریٹی بک سٹور کو عطیہ کیا تھا، جس کے مینیجر کارل اسکاٹ بتاتے ہیں کیونکہ میں کتابوں کے بارے میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا تو میں اسے 1 پاؤنڈ میں فروخت کرنے جا رہا تھا. میرے لحاظ سے یہ اس سے زیادہ میں نہ بکتی. BBC اردو کے فیس بک پیج پر بتائیں کہ آپ کو کتابوں کے نایاب ایڈیشنز میں کتنی دلچسپی ہے. گلوبل نیوز بیٹ میں مزید خبریں کچھ دیر بعد. BBC گلوبل نیوز بیٹ کے ساتھ میں ہوں شمائلہ خان. مائکروسافٹ نے یوکرین پر حملے کے بعد روس میں اپنی پروڈکٹس اور سروسز کی فروخت روک دی ہے. ادارے نے کہا ہے کہ وہ روس کے سائبر حملوں کے خلاف دفاع کے لیے یوکرین کو سائبر سیکیورٹی سپورٹ فراہم کر رہا ہے. واضح ہے کہ ایپل اور ڈیل سمیت بڑی ٹیک کمپنیوں نے بھی ایسے ہی فیصلے کیے ہیں. انڈیا کی ریاست اتر پردیش کے چیف منسٹر یوگی آدتیہ ناتھ نے 2002 میں ہندو یووا واہنی بنائی تھی. سالوں بعد اس ویجیلانٹی گروپ کو مرکزی دھارے میں قبولیت ملی. ریاستی انتخابات سے پہلے اب یہ گروپ BJP کے ہندو قوم پرست ایجنڈے کو مزید تقویت دے رہا ہے. ایک سینئر ممبر ادھے بھان سنگھ بولے، ہمارے دھرم کو کچلا جائے گا، ہم کو رہنے کے لیے ہی پورے وشو کے لوگ جوڑ لگائیں گے، ہندو کو یہاں سجاڑ دیا جائے. ایسی استھتی میں تو ہم اپنے آتم سمان کے لیے کوئی بھی ہتھیار اٹھا لیں گے. ویڈیو دیکھنے کے لیے وزٹ کیجیے bbcnews.com. BBC کرکٹ کی دنیا کے لیجنڈ اور شاندار لیگ اسپنر شین وارن 52 برس کی عمر میں تھائی لینڈ میں اپنے ولا میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے ہیں. آسٹریلوی ٹیم کے ساتھ 15 سالہ کریئر کے بعد 2007 میں انہوں نے ریٹائرمنٹ لی، تاہم 2013 تک وہ فرنچائز T20 کھیلتے رہے. آئرش ناولسٹ جیمز جوائس کے کلاسک ناول یولیسس کا ایک پراسرار اور محدود ایڈیشن جلد نیلامی کے لیے پیش کیا جانے والا ہے. اس کتاب کو ٹامس ہارڈی کی کتابوں کے ڈھیر کے ساتھ ایک نامعلوم شخص نے ایک چیریٹی بک سٹور کو عطیہ کیا تھا، جس کے مینیجر کارل اسکاٹ بتاتے ہیں کیونکہ میں کتابوں کے بارے میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا تو میں اسے 1 پاؤنڈ میں فروخت کرنے جا رہا تھا. میرے لحاظ سے یہ اس سے زیادہ میں نہ بکتی. BBC اردو کے فیس بک پیج پر بتائیں کہ آپ کو کتابوں کے نایاب ایڈیشنز میں کتنی دلچسپی ہے. BBC
नेटो के सेक्रेटरी जनरल जेंस स्टोल्टनबर्ग का कहना है कि नेटो को यकीनी बनाना चाहिए कि यूक्रेन का तनाज़ा उसकी सरहदों से बाहर न फैले। नेटो और दीगर मगरबी वज़राए ख़ारजा के इजलास के बाद उन्होंने कहा कि इस बात पर इत्तफाक किया गया है कि नेटो के तैयारे और फौजी यूक्रेन की फ़िज़ाई हुदूद या इलाके में रूसी अफवाज का मुकाबला नहीं करेंगे। पेशावर के मारूफ किस्सा ख्वानी बाजार की गली कूचा रिसालदार में शिया मसलक की मरकजी जामे मस्जिद में नमाज जुम्मे के दौरान होने वाले हमले में कम से कम 56 अफराद हलाक जबकि दर्जनों अफराद जख्मी हुए हैं। फिलवक्त किसी ग्रुप ने धमाके की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। वज़ीर आज़म इमरान खान के तर्जुमान ने कहा है कि वो हमले की शदीद मजम्मत करते हैं। ग्लोबल न्यूज़ बीट में मजीद खबरें कुछ देर बाद। BBC